2025 में खान बाहर आ जाएगा, सदाकत है। 12 जनवरी 2025 और 10 फरवरी 2025 से शुरू होने वाला टाइम खान साहब को रिलीफ के सितारे आते हैं। जेल में होने की सबसे बड़ी वजह सितारों के इल्म के मुताबिक बुशरा बेगम है। अभी तो अज़दवाजी ज़िंदगी ख़तरे में है। समहाउ मुझे ये शादी चलती हुई नज़र नहीं आती। खान साहब को सियासत रास है, शादी रास नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान का सियासी सितारा स्ट्रॉन्ग है। 2025 के सियासी दुल्हा वो भी हो सकते हैं। क्या शहबाज शरीफ साहब वज़ारत उज़्मा की मुद्दत पूरी करेंगे? कोई और भी बैठ सकता है इसमें, उनके अपने घर से भी कोई बैठ सकता है। साल का फर्स्ट हाफ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को बिग कॉम्पनसेशन दे के जा सकता है। साल का सेकंड हाफ मरियम नवाज साहिबा के सितारे स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। पेशगोइयों में एक सियासतदान जेल के अंदर भी है। हाँ जी, और मैंने या पेशगोइयाँ की थी, उसकी गुनहगार ज़रूर हूँ। और देखें, वो मैं कहती थी पेशगोइयों की गुनाहगार कह रही है अपने आप को। मैं पेशगोई की गुनहगार ज़रूर हूँ। मैंने कहा था जुलाई 2023 से जो टाइम शुरू हो रहा है, ये खान साहब के लिए मुझे आइसोलेशन नज़र आती है। अब वो आइसोलेशन की तशरीह मुझे नहीं पता थी। वो जिला वतनी भी हो सकती थी, वो खुदा न खास्ता उनकी ज़िंदगी को भी ख़तरा था। आप जो उनके प्यार करने वाले हैं, शुक्र करें उनकी जान महफूज रही इस वक्त में। जो है जो खतरा लाहक था वो निकल गया। अब उनका जो ख़तरा टल रहा है सितारों की रोशनी में। बहुत सारे प्रोग्राम में आपसे पहले कर चुकी हूँ। 12 जनवरी 2025 और 10 फरवरी 2025 से शुरू होने वाला टाइम खान साहब को रिलीफ के सितारे आते हैं। जिन्होंने ग्रैब किया अब वो वहाँ से एग्ज़िट लेने लगे हैं। मेरा मशवरा होगा उनके आज़ादी की कोशिश करने वालों को। मशवरे से पहले ये बताइएगा, ये जो लोग कह रहे हैं 2025 में खान बाहर आ जाएगा, सदाकत है? देखिए, सितारे तो रिलीफ की शक्ल बना रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन अगर खान साहब ने इस सितारों के रिलीफ में बुशरा साहिबा का भी किरदार है, क्योंकि सुनने में आया था कि लोग ये कहते हैं, मैं नहीं अपने तरफ ये जुमला लेना चाह रहा, लोग ये कहते हैं वो बुशरा बेगम कोई जादूगर नहीं है, या वो तो बड़ा कुछ करना जानती हैं। अगर जादू कर रहा होता ना सर, तो फिर कब से ये किस्सा ख़त्म हो गया होता। अब ये है किस्मत का तोड़, ये किस्मत का चक्रव्यूह, ठीक है, ये सितारों का चक्रव्यूह था। 18 जुलाई 2023 को सितारों ने ग्रैब किया, 12 जनवरी 2025 को रिलीज़ करते हैं। तो इसमें फिर जादूगरों का क्या कमाल हुआ? अगर ये रिलीफ मिलता है तो फिर जादूगर का तो कोई कमाल नहीं हो। उस सितारे ने वहाँ से कदम निकाले तो कुछ बनेगा। और अभी भी मैं कहना चाहूँगी कि फ्लेक्सिबल रहें आपके वसातत से, क्योंकि आपकी माइलेज भी बहुत अच्छी है। वरना ये जो मई से टाइम शुरू होगा ना, ये फिर ज़्यादा ख़तरनाक है। खान साहब के लिए मैं क्या बात कर रही हूँ कि उनके लिए फिर ये ज़्यादा ख़तरनाक है। ये फिर एक परमानेंट गुमनामी में ले जा सकता है। ज़ाहिर सी बात है, जब हम शादी करते हैं हम सितारों को नहीं देखते। मैं आपको बता दूं उनके बारे में, ये जगह जगह एक हेडलाइन मेरी बनी थी। मैं कहती थी खान साहब को, मैं बुशरा बीबी को मुर्दे इल्ज़ाम नहीं ठहरा रही, ये जितनी भी चली है बुशरा बीबी की मुस्तकिल मिजाजी की वजह से ये शादी चली है। मैं कहती थी खान साहब को सियासत रास है, शादी रास नहीं है। हालांकि उनके 3 निकाह भी मैंने प्रेडिक्ट किए। मैंने उनकी दूसरी तलाक की भी प्रेडिक्शन दी और उसी डेट से 2 दिन पहले वो तलाक हो गई। फिर मैंने कहा तीसरा निकाह पत्थर पे लकीर है, वो हुआ। अब उनके पास चौथी ऑप्शन नहीं है। तो अल्लाह करे कि कोई समझदारी से गुजारा हो जाए। लेकिन जो है देखें, जितने स्कैंडल्स बने हैं, मैं वही कहूँगी कि बेचारे, मैं उनको 40% तो खान साहब हैं, 60% तो घर के इश्यूज़ हैं। इश्यूज से मुराद क्या कहना चाहिए बुशरा बेबी में? जी नहीं, वो देखे ना, चीज़ें तो वही आती हैं ना जो है। और मैं तो पहले ही कहती थी कि अल्लाह माफ़ी दे, जब हम बिद्दतों में जाते हैं और जब हम जो है वो दीन और ये चीज़ों को इकट्ठा करते हैं तो फिर बचत नहीं होती है। कि जेल में होने की सबसे बड़ी वजह इल्म, सितारों के इल्म के मुताबिक बुशरा बेगम है? नहीं, मेरे हिसाब से तो सितारे हैं। अब ज़मीनी रीजंस तो बनते हैं ना। मैंने तो आपको पहले ही कहा कि अभी सितारा आया भी नहीं था तो मैंने खान साहब को बताना शुरू कर दिया था थ्रू न्यूज़ चैनल्स। लेकिन ज़मीनी रीज़न कोई ना कोई तो बनेगी ना चीज़। उसमें जो है बेगम साहिबा बन जाएं, उसमें कोई और कौमी हालात आ जाएं, साइफ़र आ जाए, वो तो मुझे नहीं पता।
لیکن جو ہے آسمان سے ستارے نے تو جکڑنا تھا نا. عمران خان اور بشرا بی بی کا آپس میں جو ستارہ ہے، ستاروں کی روشنی میں کیا وہ شادی بہتر شادی ثابت ہوگی؟ دیکھیں ابھی تو ازدواجی زندگی خطرے میں ہے، لیکن اس نے اپنا جو اٹ موسٹ مشکل ٹائم ہے وہ گزار چکی ہے. لیکن سم ہاؤ مجھے یہ شادی چلتی ہوئی نظر نہیں آتی. ڈائیورس ہو جائے؟ ظاہر ہے اس کا اگلی شکل یہی ہوگی، لیکن مجھے یہ شادی چلتی ہوئی نظر نہیں آتی. کیا پھر آپ کو شادی چلتی نظر نہیں آ رہی؟ خان صاحب کا چوتھا نکاح نظر آ رہا ہے؟ چوتھا نکاح بھی نظر نہیں آ رہا. ہو سکتا ہے خان صاحب قائد اعظم کی طرح محبت کو قربان کر کے ملک کی خدمت کا بیڑا اٹھا لیں، کیونکہ ان کا سیاسی ستارہ بہت سٹرونگ ہے. سیاسی سے جتنے یو ٹرنز لے لیتے ہیں وہ پھر ماشاءاللہ پاپولیرٹی کی حد پہ ہیں. تو یہ دیکھیں نا ان کا سیاسی ستارہ سٹرونگ ہے. مولانا فضل الرحمان کا سیاسی ستارہ سٹرونگ ہے، اور جو ہے سال کا 2025 کے سیاسی دلہا وہ بھی ہو سکتے ہیں بگ بینیفیشری، کیونکہ ان کا بھی جوپیٹر وہیں آ رہا ہے جہاں وہ لے کے پیدا ہوئے تھے. اچھا، شہباز شریف صاحب کا سیاسی ستارہ سٹرونگ ہے. تو جب مائنس ہوئے تھے نواز شریف صاحب، میں تب بھی کہتی تھی کہ اپنے بھائی کو دے دیں وزارت عظمیٰ، ایٹ لیسٹ ان کا سیاسی ستارہ سٹرونگ ہے. مجھے یہ بتائیے گا، جس طرح آپ نے بتایا ہے کہ آنے والے کل میں خان صاحب کے لیے آسانی ہوگی، کیا شہباز شریف صاحب وزارت عظمیٰ کی مدت پوری کریں گے؟ دیکھیں اس ملک میں نا جو کنٹروورشل ہے وہ ہے وزیر اعظم کا منصب. آپ دیکھیے ہسٹری اٹھا کے دیکھیے. میں کیوں کہتی تھی میری ایک پیش گوئی جس کی وجہ سے اہل عمران صاحب نے میری بہت عزت افزائی کی، ٹرولنگ کی میری، کہ میں حالانکہ وہ بھی وقت نے ثابت کیا کہ میں غلط نہیں تھی. میں کہتی تھی کنگ میکر بنیے، کنگ نہ بنیے، کیونکہ میں کو ختم کر ملک میں وزیر اعظم کا منصب کنٹروورشل ہے. جتنے صدور آئے ہیں وہ 21 توپوں کی سلامی لے کے رخصت ہوئے ہیں. تو یہ میں نے ہمیشہ کہا تھا کہ وہ دیکھیں کنگ میک الوی کو ہی دیکھ لیں. آپ سوچیں کہ پوری حکومت کا تختہ پلٹ گیا، صدر صاحب جو ہے وہ 21 توپوں کی سلامی کے ساتھ رخصت ہوتے ہیں. تو اللہ کرے اس ملک میں جس دن سیاسی نظام کی تبدیلی ہو گئی نا، پھر سیاسی استحکام بھی آ جائے گا. شہباز شریف صاحب پورے 5 سال کریں گے؟ چونکہ مجھے میں بھی بتاؤں چہرہ کی تبدیلی کا امکان میں رد نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ وزارت عظمیٰ کا منصب ہی خطرے والا ہے. ٹھیک ہے نا، اس میں کوئی اور بھی بیٹھ سکتا ہے، اس میں ان کے اپنے گھر سے بھی کوئی بیٹھ سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. میں اس کو میں امکان کو رول آؤٹ نہیں کر سکتی. دیکھیں ابھی پچھلا بھی بڑا خطرہ تھا ان کے اوپر، لیکن اکتوبر کی 21 کے بعد سے وہ خطرہ پھر ٹل گیا. لیکن یہ ٹائم ٹو ٹائم یہ ان کے اوپر پریشر آتا رہے گا. اللہ کرے وہ اتنی ہمت رہے ان میں کہ وہ پریشر مینیج کر سکیں. لوگ تو یہ امید لگا کر بیٹھے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب آنے والے پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے. ستارے کیا کہتے ہیں؟ ستارہ تو ان کا بڑا روشن ہوا ہے بہت. اور سب سے پہلے تو میں کہنا چاہوں گی بھی ان کے والد کو ہیٹس آف ہے کہ جو ان کی سیاسی گرومنگ کر ڈالی. کیا لاجیکل وہ بچہ بولتے ہیں کہ مجھے خوشی ہوتی ہے دیکھ کے. حالانکہ ان کی فیملی میں جب آصفہ جی اٹھیں گی، اور وہ بڑے صحیح ٹائم میں ان کی لانچنگ کی گئی ہے. جس دن وہ یہ میں ان کے فریال جی کو میں نے ذاتی طور پہ بھی یہ کہا تھا کہ ان پہ آپ لوگ جو ہے نا محنت کریں، کیونکہ یہ بے نظیر صاحبہ کی لیگیسی یہ لے کے چلیں گی. لیکن اس وقت تو بلاول صاحب کے ستارے ماشاءاللہ سال کا فرسٹ ہاف بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بگ کمپنسیشن دے کے جا سکتا ہے. شکل کیا ہوگی غیب کا علم اللہ کے پاس ہے. سال کا سیکنڈ ہاف مریم نواز صاحبہ کے ستارے سٹرونگ ہو جاتے ہیں. تو یہ جو ہے سیکنڈ ہاف میں مریم نواز صاحبہ کو کیا کمپنسیشن ملتی ہے، یہ جب سے انہوں نے سیاست میں قدم بھی نہیں رکھا تھا میں تب سے یہ بات کہتی ہوں ان کے بارے میں. دیکھیے یہی تو سسپینس ہوتا ہے. اب ممکن دیکھیے اب نہیں ان کو کوئی بھی جو ہے ان کا شہرت کا ڈنکا بچ سکتا ہے، کوئی ایسی چیز ہو سکتی ہے. اللہ نے کیا کام لینا ہے یہ آپ کو 25 کا سیکنڈ ہاف سے شروع ہوگا ٹائم وہ.